बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इस्लामी बात में खुशामदीद। दाता अली हजवेरी गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, शब कदर की रात एक निशानी जरूर नजर आती है, इसलिए जब भी तुम इस निशानी को देखो तो समझो कि आज शब कदर है। लेकिन शब कदर की रात एक गलती भूल कर भी मत करना, वरना ना तो शब कदर का स्वाब हासिल होगा और ना ही रमजान में जितने रोजे रखे होंगे उनका स्वाब मिलेगा। लेकिन शब कदर की रात को एक काम जरूर कर लेना, क्योंकि अगर तुम ये एक काम कर लेते हो तो पूरी जिंदगी तुम्हें इतनी दौलत, इतना पैसा मिलेगा जितना तुमने सोचा भी ना होगा। प्यारे बहन भाइयों, आज की वीडियो में आपको दाता अली हजवेरी की इन तमाम ही बातों को तफसील में बताने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले इस्लामी बात को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें। बहुत सारे लोग शब कदर की रात का पस्ते मंजर नहीं जानते कि शब कदर की रात का नज़ूल क्या है। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बताया कि बनी इसराइल में 4 मुजाहिद थे जिन्होंने 80 साल तक अल्लाह के लिए जिहाद किया। जिसके बाद सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आजकल हमारी उम्रें भी 80 साल नहीं होती, तो हम उनका मुकाबला किस तरह करेंगे। अभी सहाबा ने ये सवाल किया ही था और महफल अभी बाकी थी कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वहां आ गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी उम्मत को बिशारत दें। अल्लाह ताला ने एक ऐसी रात दी जिसमें अगर आपकी उम्मत के मर्द और औरत जाग कर इबादत कर लेते हैं तो उन्हें 80 साल से ज्यादा इबादत का सवाब दिया जाएगा। तो यूं मुसलमानों के लिए शब कदर का नज़ूल हुआ। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ये खास तोहफा दिया कि बस एक रात जाकर इबादत कर लो, लेकिन उस एक रात की इबादत का सवाब 80 साल से भी ज्यादा की इबादत से ज्यादा होगा। लेकिन शब कदर के बारे में एक जो सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल है वो ये है कि रमजानुल मुबारक की बिल आखिर वो कौन सी रात है जिस रात शब कदर होती है। ये सवाल जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया तो आपने अरशाद फरमाया कि इस रात यानी शब कदर की रात को रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रात में तलाश करो। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तो बता दिया है कि शब कदर या तो 21वें रोजे की रात होगी या फिर 23वें या 25वें या 27वें या फिर 29वें रोजे की। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि शब कदर 5 रातों में घूमती है और ये 5 रातें हैं 21वें रमजान, 23वें रमजान, 25, 27 और 29वें रमजान की रात। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद मुबारक की रोशनी में हमें पता चलता है कि शब कदर किसी एक रात के लिए मखसूस नहीं। हो सकता है कि पिछले रमजानुल मुबारक 27वीं रात शब कदर हो, जबकि इस रमजानुल मुबारक में 29वीं रात शब कदर की है। यानी कुछ कहा नहीं जा सकता कि शब कदर किस रात में आएगी, लेकिन कुछ निशानियां ऐसी जरूर हैं जो कि शब कदर की रात को जाहिर होती हैं, जिन निशानियों को देखकर हम पता चला सकते हैं कि आज वाकई शब कदर है। इससे पहले कि आपको इन निशानियों के बारे में बताएं और उस गलती के बारे में भी बताएं जो आपने शब कदर की रात को नहीं करनी, सबसे पहले आपको शब कदर की रात का एक सदका बता देते हैं, जिस सदके को हर अमीर गरीब आसानी से दे सकता है, लेकिन ये सदका बेहद ताकतवर है। एक सहाबी तहज्जुद के वक्त अपने आप से कहने लगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना है कि सदका करो, लेकिन मुझ गरीब के पास तो ऐसा कुछ है ही नहीं जिसका मैं सदका कर सकूं। जिसके बाद वो थोड़े उदास होते हैं, लेकिन उसी पल उनके जहन में ये ख्याल आता है कि चलो जिसने मेरी आज तक बेइज्जती की है मैं इन तमाम को माफ कर देता हूँ, क्यों ना मैं अपनी इज्जत का सदका दे दूं। मैं उन तमाम लोगों को माफ कर देता हूँ आज की रात जिन्होंने आज तक मेरी बेइज्जती की है। ए अल्लाह मेरे इस सदके को कबूल कर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज में आए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज अदा कर ली तो उसके बाद ऐलान किया कि आज रात किसने सदका किया है। ये सुनने के बाद तमाम सहाबी बैठे रहे। जिसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाजिया किया कि आज रात किसने अपनी इज्जत का सदका दिया है।
ہے। جس کے بعد وہ صحابی کھڑے ہو گئے اور عرض کرنے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سننے کے بعد میرے دل میں بھی صدقہ دینے کا شوق پیدا ہوا تھا، لیکن میرے پاس صدقہ دینے کو کوئی مال نہیں تھا، تو سوچا کیوں نہ اپنی عزت کا ہی صدقہ دے دوں۔ جس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے صدقے کو قبول فرمایا۔ یعنی پیارے بہن بھائیوں، ان لوگوں کو معاف کر دینا جنہوں نے آپ کو کبھی تکلیف پہنچائی ہے، آپ کے ساتھ کبھی کوئی زیادتی کی ہے، آپ کے ساتھ کوئی بدتمیزی کی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا صدقہ ہے۔ اور خاص کر شب قدر کی رات اگر آپ اس صدقے کو کرتے ہیں تو یہ صدقہ آپ کے لیے بہت ہی افضل ثابت ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو ان 4 غلطیوں کو بتاؤں جو کہ آپ نے شب قدر کی رات کو ہرگز نہیں کرنی، سب سے پہلے آپ کو ان نشانیوں کے بارے میں بتا دیتا ہوں جو نشانیاں شب قدر کی رات کو ظاہر ہوتی ہیں اور جن نشانیوں کو دیکھ کر آپ پتہ چلا سکتے ہیں کہ آج شب قدر کی مبارک بابرکت اور بہت ہی فضیلت والی رات ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، شب قدر کی رات کوئی عام رات نہیں ہوتی، یہ دوسری راتوں سے بہت جدا ہوتی ہے۔ بزرگوں اور علماء اکرام نے اس رات میں کچھ نشانیاں بتائی ہیں جو کہ اس رات ظاہر ہوتی ہیں۔ شب قدر کی ایک نشانی یہ ہے کہ یہ رات دوسری راتوں کی نسبت بہت زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے، یعنی اگر سخت گرمی بھی پڑ رہی ہے تو شب قدر کی رات میں آپ کو گرمی محسوس نہیں ہوگی، بلکہ اس رات ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں۔ سخت سے سخت گرمی ہونے کے باوجود آپ کو گرمی محسوس نہیں ہوتی، زیادہ پسینہ نہیں آتا، جبکہ اگر رمضان المبارک سخت سردیوں میں آیا ہو لیکن شب قدر کی رات کو آپ کو زیادہ سردی محسوس نہیں ہوگی، بلکہ آپ کو موسم ایسا لگے گا جیسے نہ تو زیادہ سردی ہے نہ ہی زیادہ گرمی۔ یعنی شب قدر کی رات ایک ایسی مبارک رات ہوتی ہے جس رات نہ تو آپ کو زیادہ سردی محسوس ہوتی ہے اس کے باوجود کہ سخت سردیوں کا موسم ہو، اور نہ ہی زیادہ گرمی محسوس ہوتی ہے اس کے باوجود کہ سخت ترین گرمیوں کا موسم ہو۔ اسی طرح شب قدر کی جو دوسری نشانی ہوتی ہے یہ روشن رات ہوتی ہے۔ اس رات چاہے پھر کوئی بھی روشنی کا ذریعہ نہ ہو، یعنی کوئی بھی موم بتی نہ جا رہی ہو، کوئی بھی لائٹ نہ جا رہی ہو، پھر بھی آپ کو اندھیرا محسوس نہیں ہوگا۔ اس رات اگر آپ آسمان کی جانب دیکھتے ہیں تو آسمان بھی آپ کو روشن محسوس ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ جس طرف بھی نظر دراتے ہیں وہاں آپ کو ہر چیز نظر آ رہی ہوتی ہے، یعنی سخت اندھیرا جو ہوتا ہے اس رات سخت اندھیرا نہیں ہوتا۔ جبکہ شب قدر کی جو تیسری نشانی ہے کہ شب قدر کے بعد جو دن نکلتا ہے وہ بے حد روشن ہوتا ہے، سورج میں اس دن بے حد چمک پائی جاتی ہے۔ پیارے بہن بھائیو، آپ کو اگر رمضان المبارک کے آخری عشرے کی کسی بھی طاق رات میں ان میں سے ایک یا ایک سے زیادہ نشانیاں نظر آتی ہیں تو سمجھیں کہ وہ شب قدر ہے، لیکن سب سے بہتر طریقہ یہ رہتا ہے کہ صرف 5 تو راتیں ہیں، 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں۔ آپ اگر ان 5 راتوں میں جا کر شب قدر کو تلاش کر لیتے ہیں تو کوئی شک کی گنجائش نہیں رہتی کہ آپ شب قدر کو نہیں پا لیتے۔ اب بات کر لیتے ہیں ان لوگوں کی جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ شب قدر میں بھی معاف نہیں فرماتے۔ شب قدر کی رات کو فرشتے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے اترتے ہیں اور ساری دنیا میں پھیل جاتے ہیں، اور جو بھی لوگ اس رات نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں یا اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں، ان تمام لوگوں کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں۔ جب فجر کی نماز ہو جاتی ہے تو تمام فرشتے اکٹھے ہوتے ہیں اور جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا، جس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس رات تمام لوگوں کو معاف کر دیا سوائے 4 لوگوں کے۔ جب تک یہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں معاف نہیں کرے گا، یعنی اللہ تعالیٰ شب قدر کی رات کو بھی 4 قسم کے لوگوں کو معاف نہیں کریں گے، یعنی ایسے لوگ جو 4 کام کر رہے ہوں گے اللہ تعالیٰ شب قدر کی رات ان 4 قسم کے لوگوں کو معاف نہیں فرمائیں گے۔ ان میں سے پہلا ہے عادی شرابی، یعنی ایک ایسا شخص جو عادتاً شراب پیتا ہو، تو اللہ تعالیٰ شب قدر کی رات عادی شرابی کو معاف نہیں فرمائیں گے جب تک وہ شراب پینے سے توبہ نہیں کر لیتا۔ دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ شب قدر کی رات ایک ایسے شخص کو معاف نہیں فرمائیں گے جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہوگا، ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہوگا، یا وہ اپنے عمل سے، اپنی باتوں سے یا کسی بھی طرح اپنے ماں باپ
को तकलीफ पहुंचाता होगा, यानी एक ऐसा शख्स जिसके माँ बाप उससे खुश नहीं, उससे राजी नहीं, शब कदर की रात को भी उस शख्स की माफी नहीं होगी। तीसरे नंबर पर शब कदर की रात अल्लाह ताला ऐसे लोगों को भी माफ नहीं फरमाएंगे जो अपने रिश्तेदारों से लड़ते हैं। फिर चाहे कोई अपने भाई से लड़ता है, कोई अपनी बहन से लड़ता है, कोई अपने मामे चाचे या मासी फुफ्फो से लड़ता है, यानी अगर कोई भी शख्स अपने किसी भी रिश्तेदार से लड़ता है या उसने अपने रिश्तेदारों से कतई तल्लुक कर लिया है, तो अल्लाह ताला अपने रिश्तेदारों से लड़ने वाले या कतई तल्लुक करने वाले को भी माफ नहीं फरमाएंगे। जबकि चौथे नंबर पर अल्लाह ताला कीना करने वाले को माफ नहीं फरमाएंगे। कीना बुग्ज से बड़ी चीज है। बुग्ज में तो सिर्फ आप किसी के लिए नफरत पालते हैं, किसी के लिए हकारत पालते हैं, लेकिन कीना वो अमल होता है जिसमें आप ये सोच रखते हैं कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं फलाने शख्स को नुकसान पहुंचाऊंगा। तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स जो कि कीना रखता है किसी के लिए, अल्लाह ताला उसको भी माफ नहीं फरमाएंगे। इसलिए प्यारे बहन भाइयों, अगर आप भी शब कदर को हासिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले ये देख लें कहीं आपके अंदर ये 4 आदतें या 4 खसलतें तो नहीं पाई जाती, क्योंकि अगर आपके अंदर ये 4 खसलतें मौजूद हैं तो फिर चाहे आप शब कदर को पा ही क्यों नहीं लेते, शब कदर पूरी रात जाग कर इबादत ही क्यों नहीं कर लेते, अल्लाह ताला आपको माफ नहीं फरमाएंगे। और जब तक अल्लाह ताला आपकी बख्शिश नहीं करेंगे, आपके गुनाहों को माफ नहीं करेंगे, तब तक ना तो आपकी दुनिया बनेगी और ना ही आखिरत। आप इस दुनिया में भी रुस्वा होंगे और आखिरत में भी। शब कदर में दौलत के हवाले से आपको कौन सी इबादत करनी चाहिए, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। वैसे शब कदर को आप कोई सी भी इबादत कर सकते हैं, चाहे तो नफल नमाजें पढ़ सकते हैं, दुरूद पाक पढ़ा जा सकता है, अल्लाह ताला से इस्तगफार किया जा सकता है या दुआएं की जा सकती हैं। अल्लाह ताला से दुआ करने का भी बहुत ज्यादा अजर व सवाब है। फिर चाहे आप कुछ भी करें लेकिन अल्लाह ताला को याद करें, फिर देखें आप पर अल्लाह ताला की रहमतें कैसे बरसती हैं, नेमतें कैसे बरसती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाल्लाह या सुभान अल्लाह जरूर लिखिएगा और मजीद वीडियोस के लिए इस्लामी बात को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें। जज़ाकल्लाह।